अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का, और वीडियो का टॉपिक है कि मौलाना पीर झूठ बोल रहा है। तो चलिए देखते हैं मौलाना साहब क्या झूठ बोल रहे हैं। ये मिर्जा साहब, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का वीडियो है। देसी फनकार टीवी चैनल से लिया है। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं ओरिजिनल वीडियो। तो चलिए देखते हैं वीडियो क्या बता रहे हैं मौलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? अच्छा मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुनाता हूँ। कुरान बगैर हदीस के समझ आना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। ये पता क्यों कह रहे होते हैं? बेसिकली इनके अकीदे होते हैं कुरान के खिलाफ। वो कुरान के खिलाफ अकीदे जस्टिफाई कुरान से तो नहीं होते हैं, उसके लिए वो हदीस का कहते हैं, लेकिन हदीस भी वो जाली जो इनके बुजुर्गों ने घड़ी हुई है, और फिर उसके बाद वाकयात भी बयान करते हैं। मेरा ताल्लुक अवाम के साथ भी है। मैं एक बात कहता हूँ, आप कहीं इंजीनियर को तो नहीं सुनते? और ये मेरा दर्द है, इसको समझो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 1 साल से मैं रो रहा हूँ कौम के सामने। ओ बरेलवियों, देवबंदियों वाले हदीसों, क़यामत तक पिटो। इस्लाम के नाम पर, लफ्ज़ों पर तवज्जो फरमाना, जी जी जी। इस्लाम के नाम पर जब भी कोई फितना खड़ा हुआ है, उस वक्त यूट्यूब का फितना भी आलमी नहीं था। उसने ये कहा है कि कुरान खुदा का लो, तफसीर मेरी मर्जी की हो। तो मौलवी भी तो यही लकीर पीटते हैं। हाँ, आला हज़रत गुलाम अब्बास। खुदा दी इज्जत की कसम है। मुसैलमा कज़्ज़ाब से लेकर असवद हमसी तक, गुलाम कादियानी से लेकर मिस्टर परवेज तक, तो बिल्कुल असी तुहाडे नाल आ। गांधी से लेकर मोहम्मद अली इंजीनियर मिर्जा तक। सब तुहाडा बाबा आ गया जे हुण सामो इनू। लो सामो आ गया जे बाबियां दा बाबा। इन सब की बातों को सुनो। ये कहते हैं कुरान खुदा का लो, तफसीर हमारी मर्जी की हो। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। तो लोग कहते हैं ना जी अली जो है वो उलमा से मुतनफर करवाता है। नहीं नहीं सर, मैं ही तो कहता हूँ उलमा से पूछें, बल्कि पूछें इन उलमा से, बल्कि पंजाबी पूछो इनू कितने लिखा है। मैंने कभी आपको तर्जमा अपना लिख के थमाया? मैंने हमेशा कहा कि आप मतलब बरेलवी साहब का तर्जमा पढ़ लें, अशरफ थानवी साहब का तर्जमा पढ़ लें, सैयद फरमान अली शाह का पढ़ लें, मौलाना मदूदी का पढ़ लें, जुनागढ़ी साहब का पढ़ लें, फतेह मोहम्मद जलंधरी का पढ़ो सही, लेकिन कुरान का तर्जमा पढ़ें ताकि पता चले मरने से पहले आपको कि कुरान में लिखा क्या हुआ है। उसके नोट्स बनाएं, क्या लिखा हुआ है। भले 2 रुकू ही पढ़ लें, एक दफा पूरा कुरान तर्जमे से पढ़ें, और जहां समझना है वो नोट करते जाएं। ये नहीं कि उधर ही फांस के बैठ जाएं। फिर आप जो पॉइंट्स अनअटेंडेड थे उसके लिए आप कुरान की तफसीर पढ़ें। पहले तफसीर ना पढ़ें, उसमें मौलवी घुसा हुआ है। उसके बाद एक तफसीर ना पढ़ें, मुख्तलिफ तफसीर पढ़ें, और आपको पता चल जाएगा कि हर एक बात एक ही कर रहा होगा, बस कोई इधर से कान पकड़ा कोई इधर से, और जो बिल्कुल डंडी मारा हुआ आपको पता चल जाएगा ये तो इसमें से निकलती नहीं है। अहले इल्म खुदा करे तुम्हारी जिंदगियों में बरकत है। जी अहले मदारस जो दुनिया से चले गए हो, तुम्हारी कब्र मुनव्वर हूं। आमीन। एक लफ्ज है खंग के, एक बार खंग के कहो बाबे दे शाही कोई नहीं। लोग वो सुनते होंगे, इन्हें बाबिया छो छो, इन्हें बाबिया मर गए जे दबो इन्हां नूं जाके, बो पै गई जे लाशें जिन्हां दी। माफ करना, उससे मैं इधर उधर निकल जाता हूँ। और मेरा नौजवान बेटा कहती बात तो सही कर रहा है कि बाबिया छो, कुरान और हदीस समझना चाहिए। असल में इनके गिर जो आकाश बेल है ना बाबों की, वो उतारनी है आपने। वो उतरी है तो देखें आप लोगों को बात समझ आ रही है। बाबे फारग होंगे, कुरान और सुन्नत खुद ब खुद इनके दिलों में उतरेगा। कभी आपने समझा ये क्या कहना चाहता है बाबिया छो? ये कहते हैं बुखारी छोड़ो। ओ सरकार, हम तो तुम्हारे बाबों की बात कर रहे हैं, इनको बाबा क्यों कह रहे हो? ये अगर बाबे होते तो इनकी किताबें हमने यहां रखी होती। इन बाबों को हम भी मानते हैं। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं, जो अपने नबी के गद्दार हैं, उन बाबों को नहीं मानते। ये कहते हैं अबू हनीफा को छोड़ो। एक चीज कुरान में लिखी हुई है, और तफसीर उस्मानी में सूरह लुकमान की तफसीर है ना कि जो दूध छुड़ाने की उम्र है वो 2 साल कुरान में आया, तो उसकी तफसीर में लिखते हैं कि कुरान में तो आया 2 साल है। सूरह अल बकरा में, सूरह लुकमान में, सूरह लुकमान की तफसीर में लिखते हैं शबीर अहमद उस्मानी, जिन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना का जनाजा पढ़ाया, और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के नाम के साथ उस्मानी उनकी निस्बत की वजह से, उन्होंने महमूदुल हसन देवबंदी साहब का कुरान का तर्जमा था, उसके ऊपर हाशिया लगाया तफसीर के तौर पे। उस हाशिये में उन्होंने लिखा सूरह लुकमान की तफसीर में कि कुरान में तो आया कि दूध छुड़ाने की उम्र 2 साल है, लेकिन कुरान में यह है, जबकि इमाम हनीफा कहते हैं कि 2.5 साल है। हो सकता है उनके पास भी कोई दलील हो। इसका मतलब यह है कि शबीर उस्मानी के जमाने तक दलील अभी तक नहीं मिली थी उनको, तो छड़ दो, मान लो गलत लेके गए। ये कहते हैं इब्ने तैमिया को छोड़ो, इसलिए कि इमाम इब्ने तैमिया ने मेरी मज खोली है। इमाम इब्ने तैमिया वो टाइटल अवेल कर रहे हैं जो जिसके वो हकदार नहीं है। अहले हदीस ने उनको गोद लेके उनके बारे में वो चीजें क्लेम कर दी हैं। इमामुल मुवहिदीन, जिन चीजों को अहले हदीस की इमाम शिर्क समझती है, वो कई चीजें इब्ने तैमिया की तालीमात में पाई जाती हैं, समाए मोता के अकीदे के हवाले से। फिर रफजियत कहते हैं कि मेरा क्लिप है अहले हदीस का अहमद बरेलवी पे फतवा, जिसमें मैंने बताया अब्दुल्लाह इब्न उमर को बिदती का है,
ابن تیمیہ نے, اس کو کوئی رافضی نہیں کہتا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ باقی لوگ ہیں نا تو وہ گالیاں کھا رہے ہیں اس حوالے سے جو انہوں نے کیا ہوا ہے. جو بندیوں کو اگر گالیاں پڑ رہی ہیں گستاخیوں کے اوپر تو گستاخیاں ان کے علماء نے کی ہیں, ٹھیک ہے نا جی. بریلویوں کو اگر شرکیہ باتوں پہ گالیاں پڑ رہی ہیں تو شرکیہ باتیں ان کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں. اہل حدیث کہ جو یہ ابن تیمیہ جن کو انہوں نے آج کر کے اہل حدیث نے گود لیا, جو انہوں نے غلطیاں کی ہیں, ان غلطیوں کے اوپر ان کو گالیاں نہیں پڑ رہی ہیں. ان کو تو امام الموحدین انہوں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. الٹا تو لوگ ان کو دلیل کے طور پہ لیتے ہیں, میلاد منانا بدعت ہے لیکن حسن نیت پہ ثواب ملے گا. انگوٹھے چومنے کے اوپر ایک بریلوی عالم نے ٹی وی پہ آ کے کہہ دیا کہ جی ہم بھی تو اس نے نیت پہ ہی چوم رہے ہیں, ہمیں بھی ثواب ملے گا. وہ تو بریلوی اپنے حق میں استعمال کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں ابن تیمیہ جو ٹائٹل ویل کر رہے ہیں وہ اس کے حقدار نہیں ہے. ویسے اچھے عالم دین آپ لیں ان سے, بری باتیں چھوڑ دیں, اچھی باتیں لیں. یہ کہتا ہے امام راضی کو چھوڑو, اتنے ابے نے تواڈے کے گینا نہیں جاندے. یہ کہتا ہے محمد قاسم نانوتوی, رشید احمد گنگوہی کو چھوڑو. میاں گنگو اس جگہ کا نام ہے, اسی کی وجہ سے رشید احمد گنگوئی صاحب ہے. احمد بریلوی صاحب نے گند گوئی کہتے ہیں. حضرت گنگوئی اور حضرت نانوتوی کے مرید اور شاگرد سب جمع تھے, یہ دیکھ لیں. اور اگر تھانوی صاحب موجود تھے تو 16 سال کا ایک بچہ تھانوی, وہ معصوم بھی وہاں پہ موجود تھا. اور یہ دونوں حضرات بھی وہیں تھے. حضرت گنگوئی نے حضرت نانوتوی سے محبت آمیز لہجے میں فرمایا, محبت آمیز لہجے میں فرمایا, یہاں ذرا لیٹ جاؤ. میں نے آج تک یہ کبھی ورڈ بائی ورڈ نہیں پڑھا تھا, اب میں پڑھوں گا تاکہ میمز بنے ان کی مزید اور ان کے دماغ بند دیوبند کھلیں. حضرت نانوتوی کچھ شرما سا گئے, مگر حضرت نے پھر فرمایا تو بہت ادب کے ساتھ چت لیٹ گئے. اچھا دیکھیں, یہ آج تک ان کی قابل پرستی ہے. پہلے تو شرما کے جب انہوں نے زور لگایا, ان کا یار اب استاد ہے, یہ کہتے ہیں نا استاد کے سامنے آپ نے بالکل نہیں بولنا, وہی والا سلسلہ پیچھے سے چل رہا ہے. چت لیٹ گئے. حضرت بھی اسی چارپائی پر لیٹ گئے. یہ کمرے میں علیحدہ سے نہیں ہو رہا, مجمع میں ہو رہا ہے. یہ مدرسے کے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ ہماری یہ فریگنس ہے. اس کے بعد بچوں نے بھی تو حضرت کی سنت پہ عمل کر کے ایک دوسرے کو لٹانا ہے نا. یہ نہیں یہ سوچ رہے کہ اللہ کے بندو یہ اس کو تم فریگنس کہہ رہے ہو, بچوں کی تربیت کیا کر رہے ہو. ہم نے اپنے بچے ان مدارس میں اس لیے داخل کروائے ہوئے ہیں کہ 2 بڑی عمر کے لوگ یہ حرکت کریں اور وہ بچوں کو سینے کے ذریعے فیض پہنچانے کا طریقہ بتا دیں. حضرت بھی اسی چارپائی پر لیٹ گئے اور مولانا کی طرف کو کروٹ لے کر اپنا ہاتھ ان کے سینے پر رکھ دیا, جیسا کہ کوئی عاشق صادق اپنے قلب کو تسکین دیا کرتا ہے. ادھر جو میں اور کیا کٹا مفتی صاحب. مولانا ہر چند فرماتے ہیں کہ میاں کیا کر رہے ہو, یہ لوگ کیا کہیں گے. حضرت نے فرمایا کہ لوگ کہیں گے کہنے دو. مولوی نہیں چٹلدا, جدو مولوی کی سیدھا ارادہ کر لیں انہیں چٹلدا. بالکل شکر کریں سی سی ٹی وی کیمرے نہیں لگے ہوئے تھے, ورنہ میں آپ کو ویڈیو بھی دکھاتا. لیکن دوستو یہ میرا پیغام تم سنو, ان کے ماننے والوں تک پہنچاؤ. لو جی اس کی اگلی قسط ٹرمینیٹر 2. ہاں جی میاں 2 آ رہا ہے, تذکرۃ الرشید. اس میں عاشق الہی میرٹھی صاحب لکھتے ہیں کہ جو رشید احمد گنگوئی صاحب ہیں, یعنی جنہوں نے زبردستی لٹایا تھا سعد قاسم نانوتوی صاحب کو, اب وہ اس کی حکمت بتا رہے ہیں کہ وہ لٹایا کیوں تھا, اس کے بعد کیا نکلا. وہ کہتے ہیں رشید احمد گنگوئی صاحب نے فرمایا, میں نے ایک بار خواب دیکھا کہ مولوی محمد قاسم نانوتوی عروس کی صورت میں, یعنی کہ دلہن کی صورت میں موجود ہیں اور میرا ان سے نکاح ہوا ہے. ہاں جی اب میں وہ والا مولوی تھا کہتا کہو سبحان اللہ. اچھا سو جس طرح عورت اور شوہر میں ایک دوسرے سے فائدہ پہنچتا ہے, اسی طرح مجھے ان سے اور انہیں مجھ سے فائدہ پہنچا ہے. لو جی کام بھی ختم. تم 100 مرتبہ زندہ ہو, 100 مرتبہ مرو, 100 مرتبہ پھر تم زندہ ہو. چل بس لائق ہے کیا. انشاءاللہ العزیز جب تک ہمارے ناک کے اندر سانس ہے ہم امت کو نبی سے نہیں ٹوٹنے دیں گے. میں مفتی صاحب کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے اپنے بزرگوں کی تعلیمات سے بھاگنے کی بجائے جڑیں اور مقابلہ کیتا ہے, اور خود بھی ذلیل ہوئے نے اور اپنے فرقے نے بھی ذلیل کرایا ہے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has done. یہ تھا ویڈیو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا اور مولوی بریلوی مولوی صاحب کا. انجینئر صاحب کا بھی موقف کو سنا ہے اور بریلوی مولوی صاحب ان کا بھی آپ نے موقف سنا ہے. تو آپ بتائیں کمنٹ میں کہ انجینئر صاحب صحیح بول رہے ہیں یا بریلوی علماء مولوی صاحب وہ صحیح بتا رہے ہیں. قرآن اور حدیث کے مطابق کون بتا رہا ہے کہ کیا صحیح ہے. آپ کمنٹ بتانا ضرور, اس لیے کہ مجھے جاننا ہے
तो मैं जानना चाहता हूँ कि इन दोनों में से कौन सा सही बता रहे हैं, कौन गलत बता रहे हैं। आप प्लीज़ बताना कमेंट में, नॉलेज हो कि कौन सा सही बोल रहे हैं, कौन गलत बोल रहे हैं। तो आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, दोस्तों के यहाँ बेल आइकन घंटा दबाना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। आप चाहते हैं इसी तरीके का वीडियो पे रिएक्ट करें तो वो भी कमेंट बताना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज, इंशाअल्लाह, अल्लाह हाफिज, बाय।